अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, कैसे हैं आप। चमकते सितारे की एक और एपिसोड के साथ जवाद आपकी खिदमत में हाज़िर है। और आज की एपिसोड को लेकर आप यकीन मानें कि मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। मैं इस वजह से एक्साइटेड हूँ क्योंकि आज हमने बात करनी है उस शख्स के बारे में कि जिसे मैं अगर कहूँ कि दुनिया का सबसे बेहतरीन मोटिवेशनल स्पीकर है तो ये गलत नहीं होगा। मंजिल से आगे बढ़कर मंजिल तलाश कर, मिल जाए तुझको दरिया तो समंदर तलाश कर। हर शीशा टूट जाता है पत्थर की चोट से, पत्थर ही टूट जाए वो शीशा तलाश कर। इकबाल के बारे में मैं बहुत अरसे से बात करना चाह रहा हूँ क्योंकि इकबाल एक ऐसी शख्सियत है कि जिसके बारे में आप कभी भी पूरे नहीं उतर सकते, आप कभी भी उसको पूरा बयान नहीं कर सकते। मैं चाहता था कि मैं ये प्रोग्राम जो है वो मज़ार इकबाल पे बैठ के करूं और मैं उसके लिए गया भी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कि वहाँ पे उन्हीं नौजवानों की वजह से कि जिन नौजवानों को इकबाल सारी ज़िंदगी जगाता रहा, उन्हीं नौजवानों की वजह से मज़ार इकबाल पे जो है ना वो पाबंदी आई थी कि जी आप वहाँ पे वीडियोग्राफी नहीं कर सकते। तो मुझे एक बड़ा धचका लगा और दुख हुआ कि जिस नौजवानों को इकबाल सारी ज़िंदगी जगाता रहा, उन्हीं नौजवानों की वजह से आज जो उसकी कब्र है वो एक ममनून बनी हुई है कि वहाँ पे आप जा नहीं सकते। नहीं, जा सकते हैं, ज़रूर जा सकते हैं, लेकिन वीडियोग्राफी नहीं कर सकते। ये सब बात करेंगे हम जनाब मुफक्किर पाकिस्तान, शायर मशरिक़ जनाब डॉक्टर मोहम्मद इल्लामा इकबाल के ऊपर। इल्लामा इकबाल सियालकोट में पैदा हुए, उनके वालिद का नाम क्या था, उनकी वालदा का नाम क्या था, ये हम बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं। हमारे वहाँ पे वो बात करेंगे कि जो कि आज तक नहीं हुई, और अगर हुई है तो बहुत कम लोग जो है ना वो उस तक पहुँच सके। इकबाल बेसिकली एक बहुत ज़्यादा दरवेश पसंद इंसान थे, यानी कि एक ऐसा शख्स था कि जिसको अल्लाह की वहदानियत के ऊपर, अल्लाह के एक होने के ऊपर बहुत ज़्यादा यकीन था, एक बात। दूसरी, इकबाल बहुत ज़्यादा बाअमल मुसलमान थे। ऐसे मुसलमान नहीं थे कि जैसे हम हैं, सिर्फ़ कलमा गो मुसलमान हैं और सिर्फ़ जो है वो नाम के मुसलमान हैं। इकबाल प्रॉपर मुसलमान थे। दाढ़ी नहीं थी, लेकिन जो उनका मुकाम था वो सूफिया कराम से बहुत ज़्यादा ऊपर था। इस तरह से फिर इकबाल के ज़िम्मे जो काम लगाया अल्लाह ने, वो काम इस पूरे के पूरे इलाके के मुसलमानों को जगाने का काम था। ये वो वाला जगाना नहीं है कि पानी फेंका और जगा दिया, ये जगाना था ख्वाब गफलत से जगाना था। अगर हमने हिस्ट्री, ज़ाहिर है कि आप लोगों ने भी सब ने हिस्ट्री पढ़ी होगी, 1857 के बाद जब मुसलमानों की हुकूमत ख़त्म हुई और अंग्रेज़ों ने इस पूरे के पूरे इलाके पर कब्ज़ा कर लिया, और उसके बाद अंग्रेज़ों ने और हिंदूज़ ने मिल के जो है ना वो मुसलमानों के साथ ज़्यादतियाँ शुरू की, तो तब उस वक़्त वाहिद शख्सियत इकबाल था कि जिसने जो है ना वो वहाँ पे मुसलमानों को जगाया, मुसलमानों को बाकायदा मोटिवेट किया कि यू कैन डू समथिंग। और वहाँ पे जो इकबाल का पहला निशाना था वो इकबाल का नौजवानों पे था। दो कॉन्सेप्ट्स थे इकबाल के जो कि मेरे नज़दीक बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। पहला, खुदी का कॉन्सेप्ट। खुदी क्या है? सेल्फलेसनेस, अपने ऊपर यकीन, अपने ऊपर एतमाद। ये खुदी का कॉन्सेप्ट है कि अगर आपको अपने ऊपर ट्रस्ट है, अगर आपको अपने ऊपर यकीन है तो आप कुछ भी कर सकते हैं। ये इकबाल का खुदी का कॉन्सेप्ट था। इकबाल मेरे जैसे कईयों जैसे मोटिवेशनल स्पीकर नहीं थे कि जिनका काम सिर्फ बोलना था। इकबाल की शायरी ऐसी थी कि जिसको आज भी अगर हम पढ़ें और अगर हम उसको समझ जाएं तो हमारे अंदर एक ऐसा वलवला जोश पैदा होता है कि हम कुछ भी कर सकते हैं। कि जैसे खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। मतलब कि आप अपने एटीट्यूड को, अपने एग्रेशन को, अपने जोश को
اس بلندی پہ لے جائیں کہ جہاں پہ اللہ آپ سے خود پوچھے کہ بھائی تو چاہتا کیا ہے. ٹھیک ہے. ہم جیسے فار ایگزامپل کہ کبھی ہم جب کسی چیز کے اوپر محنت کر رہے ہوتے ہیں یا کسی چیز کے اوپر کام کر رہے ہوتے ہیں تو ایک ٹائم آتا ہے, ٹھیک ہے, کہ جہاں پہ ہمارا آنر, ہمارا مالک ہم سے خود پوچھتا ہے کہ بھائی اتنی محنت خیریت سے کر رہا ہے, کیوں کر رہا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ اقبال کا خود ہی کا کنسیپٹ تھا. اور دوسرا اقبال کا کنسیپٹ تھا شاہین کا. شاہین اور کرگس بیسیکلی گدھ جسے ہم دوسری زبان میں کہہ لیں اس کو کہتے ہیں. اب گدھ اور شاہین اور عقاب, ان دونوں کی جسامت میں, ان دونوں کی پرواز میں کوئی ڈفرنس نہیں ہے. دونوں کا حجم بھی اتنا ہی ہے, دونوں کی کیپٹیبلٹی بھی اتنی ہے, دونوں ایک جیسے نظر آتے ہیں, لیکن دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے. جو گدھ ہے وہ مردار کھاتی ہے, جو شاہین ہے وہ شکار خود کرتا ہے. جو مردار کھاتا ہے اس کو وہ عزت نہیں ملتی, جو شکار خود کرتا ہے اس کو وہی عزت ملتی ہے, وہ رتبہ ملتا ہے, وہی جو ہے نا اس کو مرتبہ ملتا ہے. سو اسی طرح سے اقبال نے شاہین کا خطاب دیا اپنے نوجوانوں کو. اور شاہین کے بارے میں ایک اور دوسری چیز ہے کہ جو عقاب ہے یہ ہمیشہ ہواؤں سے اوپر اڑتا ہے. پہلی بات اگر ہم کیٹیگوری کے لیے دیکھیں تو جو ہوا کا پریشر ہے وہ یہاں پہ کچھ اور ہے, تھوڑا سا اوپر بادلوں کے اوپر جائیں گے تو ہوا کا پریشر کچھ اور ہوتا ہے, اور اس سے اوپر بھی ہوا کا پریشر کچھ اور ہوتا ہے. سو جتنے بھی پرندے ہیں وہ سارے نچلی ہواؤں میں اڑتے ہیں, یعنی کہ آپ نے دیکھا ہوگا وہ بادلوں سے نیچے اڑتا ہے. جبکہ شاہین ایک واحد پرندہ ایسا ہے جو کہ بادلوں سے اوپر اڑتا ہے, یعنی کہ اونچی فضا میں اڑتا ہے جہاں پہ ہوا کا پریشر بہت زیادہ ہوتا ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ عقاب ہے وہ ہمیشہ ہوا کے مخالف اڑتا ہے. ٹھیک ہے. اب جس وقت وہ ہوا کے مخالف اڑتا ہے تو اس کا جو ایروڈائنامکس ہیں وہ اس طرح سے بنتے ہیں کہ وہ اپنے پروں کو تھوڑا سا ایسے کھولتا ہے اور ہوا کے پریشر کے ساتھ ہی اوپر ہوتا جاتا ہے. ٹھیک ہے. وہ اپنا زور کم لگاتا ہے اور ہوا کے پریشر سے ہی اوپر چلا جاتا ہے. اور اسی پہ شعر ہے کہ تندیے باد مخالف سے مت گھبرا اے عقاب, یہ تو اڑتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے, یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. اب یہاں میں بھی ایک چیز اور ہے, یہ شعر اقبال کا نہیں ہے, یہ مولانا ظفر علی خان کا شعر ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ کچھ کانسیپٹس ہیں جہاں پہ عقاب کا ذکر آ گیا, جہاں پہ ہوا کا ذکر آ گیا, تو ہم سمجھتے ہیں کہ شاید یہ اقبال نے ہی لکھا ہے. تو یہ بھی ایک غلط العام جو ہے نا وہ چیزیں چل رہی ہیں. پھر اقبال کی جو شاعری ہے وہ بیسیکلی 4 زبانوں میں ہے. اقبال نے سب سے زیادہ فارسی میں لکھا, پھر اقبال نے اردو میں لکھا, پھر اقبال نے انگلش میں لکھا, اور اقبال نے 2 نظمیں اپنے بیٹے جاوید اقبال کے نام پنجابی میں بھی لکھی. اور جو سب سے بڑا اقبال کا کارنامہ ہے وہ اقبال کا کارنامہ جس کی وجہ سے آج ہم ہیں پاکستان. کیا تھا کہ ایسے نہیں تھا کہ اقبال سوئے اور سوتے ہوئے ایک دم سے آنکھ کھلی اور پاکستان بنا, یہ نہیں, ایسے نہیں تھا. ٹھیک ہے. ہوا یہ تھا کہ اس وقت تمام کے تمام مسلمانوں کی آپس میں, مسلمانوں کی ہندوؤں کے ساتھ, ہندوؤں کی برٹش کے ساتھ ایک جنگ چل رہی تھی کہ جس میں اقبال کو سب سے پہلے یہ چیز ذہن میں آئی کہ اگر برٹش نکل بھی جاتے ہیں یہاں سے تو ہم ہندوؤں کے ساتھ نہیں رہ سکتے. ٹھیک ہے. اگر ہم برٹش سے علیحدہ ہو بھی گئے تو ہم ہندوؤں کی غلامی میں آ جائیں گے, تو اٹس بیٹر کہ ہم ہی علیحدہ ہو جائیں. تو سب سے پہلے 1929 میں اقبال تھے کہ جنہوں نے اس چیز کا اظہار خیال کیا کہ بھائی جو ریاستیں, اور نہیں تو یہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ شمال مغربی شمالی ریاستیں جہاں پہ مسلمانوں کی اکثریت ہیں ان کو علیحدہ کر کے ایک الگ ریاست بنا دینی چاہیے. یہ سب سے پہلے وہ الفاظ تھے جو کہ پاکستان کی بنیاد بنے. اور پھر اس کے بعد تمام کے تمام مسلم لیڈران کو اکٹھا کرنا, یہ بھی اقبال کا سب سے بڑا کام تھا کہ جس میں سب سے زیادہ تو انہوں نے قائد اعظم محمد علی جناح کو جو ہے نا وہ اس چیز میں متفق
کیا کہ بھائی آپ کر سکتے ہو اور آپ آگے لوگو اور تمام کے تمام مسلمانوں کو جو ہے نا وہ ساتھ لے کے چلیے. سو اگر آپ آج ان کے ویکیپیڈیا میں دیکھیں تو وہاں بھی لکھا ہوا ہے کہ علامہ اقبال نے جو انفلوئنس کیا تھا وہ قائد اعظم محمد علی جناح کو کیا تھا. سو پھر جی میں نے یہاں پہ کچھ اشعار جو ہیں نا وہ آخر میں اقبال کے میں نے نکال کے رکھے ہیں, وہ آپ کے ساتھ پڑھوں گا, آپ کو بتاؤں گا کہ ان کا مطلب کیا ہے اور وہ کیوں کہا گیا. یہی تھی اقبال کی شاعری اور یہی تھا اقبال کہ جس کی وجہ سے آج ہم ہیں. معذرت اگر یہ ویڈیو لمبی ہو گئی ہو, لیکن اس ایک شخصیت کو آپ الفاظ میں بیان نہیں کر سکتے. اقبال ایک ایسی شخصیت ہے کہ جس کے اوپر آپ چاہیں تو آپ پورا دن بول سکتے ہیں, آپ پورا سال بول سکتے ہیں, آپ ختم نہیں ہو سکتے. ٹھیک ہے, ابھی تو اقبال کی شکوہ جواب شکوہ بھی رہتی ہے, اس کے بارے میں بھی بات کریں گے. سب سے پہلے جناب یہاں پہ میں نے کچھ یہ نکال کے رکھے ہوئے. ٹھیک ہے, کھول آنکھ زمیں دیکھ فلک دیکھ, کھول آنکھ زمیں دیکھ فلک دیکھ فضا دیکھ, مشرق سے نکلتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ. مشرق کیا ہے؟ یہ ہمارا سب کانٹیننٹ. اور پھر یہ کس کے بارے میں کہا گیا؟ اس وقت کے نوجوانوں کے بارے میں, پاکستان کے بارے میں, کہ جو مشرق سے سورج نکل رہا ہے, یعنی کہ جو مشرق سے ایک نیا جو ہے نا وہ ملک بن رہا ہے, اس کو دیکھ. کیا کہا جی؟ کھول آنکھ زمیں دیکھ فلک دیکھ فضا دیکھ, مشرق سے نکلتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ. یہ پاکستان کے بارے میں کہا اقبال نے. پھر آگے ایک اور شعر ہے, نہیں ہے نا امید اقبال اپنے کشتے ویراں سے, نہیں ہے نا امید اقبال اپنے کشتے ویراں سے, ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی. کیا کہ کشتے ویران یعنی کہ ایک ایسی زمین کے جو ہے نا وہ ویران پڑی ہوئی ہے. سو اقبال نے کہا کہ میں ان نوجوانوں سے قطعاً پریشان نہیں ہوں, میں ان سے جو ہے وہ ہرگز بھی نا امید نہیں ہوں. اگر ذرا سا پانی لگ جائے نا اس زمین کو, پانی سے مراد یہ ہے کہ ان کو ایک موٹیویشن مل جائے, پانی سے مراد یہ ہے کہ ان کو کوئی ٹریک مل جائے. اگر ان کو ذرا سا ایک ٹریک مل جائے نا تو یہ زمین بہت زرخیز. اور ایسا ہی ہوا کہ جس وقت اس پورے کے پورے علاقے کے نوجوانوں کو, مسلمانوں کو ایک ٹریک ملا, ایک وجہ ملی کوئی محنت کرنے کی, کام کرنے کی, اور اس کے بعد پھر جو ہوا وہ پوری کی پوری دنیا نے دیکھا. پھر اقبال نے کہا کہ عقابی روح, ہائے کیا بات ہے, عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں, نظر آتی ہے اپنی ان کو منزل آسمانوں میں. عقاب کی, پھر وہی عقاب کی مثال دی. ٹھیک ہے, عقاب اڑتا ہی آسمان سے, یعنی کہ جس وقت عقاب کی روح جو ہے نا وہ انسان کے اندر آتی ہے, جس وقت انسان عقاب کی طرح سوچنا شروع کرتا ہے تو پھر وہ زمین پہ نہیں رہتا, پھر وہ زمین کے مسائل کو نہیں دیکھتا, یہاں پہ کیا چل رہا ہے کیا نہیں چل رہا, پھر وہ آسمان کی طرف ہی جاتا ہے. اب یہ شعر جو ہے نا یہ میں کہتا ہوں کہ دنیا بدل دینے والا شعر ہے. پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا, پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں, کرگس کا جہاں اور ہے اور شاہین کا جہاں اور. کہ کہنے سے مراد یہ ہے کہ جو دو شخص ایک ہی جگہ پہ رہتے ہیں ان دونوں کی منزلیں علیحدہ ہوتی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ اگر آپ کسی ایک جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہوں تو آپ دونوں ایک ہی منزل کے مسافر ہوں. کہنے سے مراد یہ ہے کہ اسی آسمان میں گدھ اڑتا ہے, اسی آسمان میں شاہین اڑتا ہے, لیکن دونوں کی منزلیں علیحدہ ہیں. ایک نیچے اڑتا ہے جو کہ مرا ہوا کوئی جانور کھاتا ہے, اس کو غلط سمجھا جاتا ہے, غلیظ سمجھا جاتا ہے, اس کی عزت نہیں کی جاتی, اور دوسرا آسمان کی بلندیوں پہ اڑتا ہے جس کو ہمیشہ عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے. کیا خوبصورت بات. یقین محکم عمل پہ ہم محبت فاتح عالم, جہاد زندگانی میں یہ ہے مردوں کی شمشیر ہے. یقین محکم یعنی کہ پکا ارادہ, کہ آپ کسی بھی چیز کے بارے میں پکا ارادہ کریں کہ یس آئی کین ڈو دیٹ, یس میں یہ کر سکتا ہوں, ہاں یہ مجھے کرنا ہے. عمل پہ ہم یعنی کہ پھر ارادہ صرف نہیں, ٹھیک ہے, اگلی چیز کہ اس کے اوپر عمل بھی کرنا ہے. کہ جیسے ہم روز اٹھتے ہیں جی, روز اٹھ کے میں جم جاؤں گا, ارادہ کر لیا, پکا ارادہ کر لیا, گئے نہیں, عمل نہیں کیا اس کے اوپر,
यकीन मुहकम, अमल पे हम, यानी कि फिर उसके ऊपर अमल भी करना, मोहब्बत फातिह आलम, और फिर एट द एंड उस एक चीज़ से मोहब्बत भी करना, उस चीज़ से काम भी करना। ठीक है, जिहाद ज़िंदगानी में, यानी कि ज़िंदगी के जिहाद में, ये है मर्दों की शमशीरें, मर्दों की तलवारें। यानी कि अगर ये 3 काम किसी भी बंदे ने कर लिए तो जो आपकी ज़िंदगी है वो कामयाब हो गई। यही जो है ना वो जिहाद ज़िंदगानी में कामयाब चीज़ें हैं। पहली क्या है? इरादा करना, पक्का इरादा करना। दूसरी क्या है? अमल करना। तीसरी क्या है? उस काम का मोहब्बत करना और उसको मुसलसल करते रहना। खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। और फिर आते हैं जनाब बांके दराम में इकबाल की 2 नज़्में, शिकवा और जवाब शिकवा। लेवल चेक कीजिए आप इकबाल का कि इकबाल ने शिकवा ही कर दिया किससे? अल्लाह से। अल्लाह से शिकवा कर दिया कि हम आज जिस जगह पे हैं ये अल्लाह की वजह से हैं। ठीक है, और शिकवा में लिखते क्या हैं? एक बार बहुत लंबी एक नज़म है, लेकिन मैं चंद एक जो है ना उसके अशार जो है ना वो आपको पढ़ के सुनाऊंगा। है बजा शेवाए तस्लीम में मशहूर हैं हम, किस्सा दर्द सुनाते हैं कि मजबूर हैं हम। साज़े खामोश हैं, फरियाद से मामूर हैं हम, नाला आता है अगर लब पे तो माजूर हैं हम। ए खुदा शिकवा अरबाब वफ़ा भी सुन ले, खुदगर हम से थोड़ा सा गिला भी सुन ले। यानी कि अल्लाह से गिला कह रहे हैं कि हम इस वक्त मजबूर हैं, हम बहुत परेशान हैं। ठीक है, तो इस वक्त हमसे हमारा थोड़ा सा गिला सुन लें। और फिर जिस वक्त ये इकबाल ने शिकवा लिखी है, ठीक है, तो इकबाल के ऊपर बाकायदा फतवा लग गया कि जो उस वक़्त के कट्टर मुसलमान था उन्होंने इकबाल को वाजिबुल कत्ल करार दे दिया कि इकबाल को कत्ल कर दिया जाए। इकबाल अल्लाह से शिकवा कर दिया, इतनी बड़ी बात, अल्लाह से कौन होता है ये शिकवा करने वाला। ठीक है, और फिर उसके बाद आती है इकबाल की जवाब शिकवा कि जिसमें अल्लाह की तरफ से इकबाल ने जवाब लिखा। और मैं अगर ये कहूँ कि ये ज़ाहिर है कि आमद होती है, ठीक है, अल्लाह की तरफ से ही आमद होती है, ऐसा नहीं है। अल्लाह ने तौफीक दी और वो इकबाल ने लिखा। और फिर जब इकबाल ने जवाब शिकवा लिखा तो उसमें इकबाल लिखते हैं कि कोई काबिल हो तो हम शान कई देते हैं। शान कई से मुराद कई एक बादशाह का नाम था और वो बहुत ज़्यादा शान व शौकत वाला बादशाह था। तो कि कोई काबिल हो तो हम उसको शान कई देते हैं, ढूंढने वालों को दुनिया भी नहीं देते हैं। यानी कि फिर अल्लाह की तरफ से इकबाल ने जवाब लिखा कि आप हिम्मत कीजिए, हौसला कीजिए, कोशिश कीजिए, ठीक है, अल्लाह आपको ज़रूर जो है ना वो उसका अजर देगा। इकबाल के बहुत ज़्यादा करीबी मुलाज़म थे अली बख्श, कि जितनी इकबाल के करीब अली बख्श रहे कोई भी नहीं रहे। तो अली बख्श से जिस वक्त इंटरव्यू किया इकबाल की डेथ के बाद तो उससे पूछा गया तो कहते थे कि इकबाल बेसिकली वकील थे, जैसे आप सबको पता है, लॉयर थे। तो कहते हैं कि इकबाल अपनी सिर्फ महीने की जमा पूंजी के मुताबिक केस लिया करते थे कि ये केस लेना, और अगर उस केस से 5 रुपये मिले और 5 रुपये से महीने का गुजारा हो जाता तो बस ठीक है, उसके बाद अदालत जाया ही नहीं करते थे। अली बख्श को जो है ना वो ख़ास एक थी कि मेरी कलम और दवात, पेन पेपर, ये 2 चीज़ें हर वक्त रेडी होनी चाहिए। और कहते हैं कि बाज़ औक़ात अक्सर रात को 3 बजे भी है ना वो इकबाल को आमद हो जाती थी और उसके बाद इकबाल 2-2 दिन मुसलसल लिखते रहते थे। कभी ऐसा होता था कि जो है ना वो 4-4 5-5 दिन जो है ना वो इकबाल शेर नहीं कहते थे। ये थे दुनिया के सबसे बड़े मोटिवेशनल स्पीकर। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मुझे पता है इसको नहीं सुना जाएगा, मुझे पता है कि इस वीडियो को जो है ना वो पूरा नहीं देखा जाएगा। जिसने देखा वो नीचे ज़रूर कमेंट करे कि मैंने जो है ना वो पूरी वीडियो देखी, और मैं यकीन करता हूँ कि कोई नहीं देखेगा। लेकिन मैं आज अपने आप को जितना रिलैक्स फील कर रहा हूँ इकबाल के ऊपर बात करके, यकीन जानिए कि मेरी पिछली सारी की सारी चमकते सितारे की आप वीडियोज़ देख लें, आप मुझे इस मूड में और इस एनर्जी में नहीं देखा होगा आपने। और इस वीडियो की आखिरी बात कि इकबाल डे की छुट्टी पर लड़ने वाला एक दफ़ा सिर्फ इकबाल की कही हुई बातों पे अमल करके देख लीजिए, ज़िंदगी बन जाएगी। दुआ में याद रखिए और अल्लाह हम सब की जायज़ ख्वाहिशात को ज़रूर पूरा करें। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।